जय हिंद दोस्तों एक्स मुस्लिम मूवमेंट का मेन काम है इस्लामिक कल्ट को सबके सामने रखना, जिसे सुनकर मोमिन अपने आलिम से सवाल करना सीखेंगे और मोमिनों के सवालों का सही और सटीक जवाब इनके आलिम के मुंह से कभी नहीं निकलेगा, जिससे मोमिन सेटिस्फाइड नहीं होंगे, खुद अपनी ही दीन की किताबों को तर्जुमे के साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे। और जिस मोमिन ने अपनी दीन की किताबों को तर्जुमे के साथ पढ़ लिया, डेफिनेटली उसे कोई भी ताकत मुर्दत होने से नहीं रोक सकती। मतलब कोई भी ताकत इस्लामिक कल्ट को छोड़ने से नहीं रोक सकती। इसका जीता जागता उदाहरण खुद अरब है, जो अपने आप को पूरी तरह चेंज करने में लगा हुआ है। शराब जैसी हराम चीज को भी सऊदिया ने लीगल करते हुए वाइन शॉप खोलने की इजाजत दे दी है। इन मोमिनों को और कैसा सबूत चाहिए कि इस्लामिक कल्ट एक झूठा दीन है। इस वीडियो में आप देखेंगे दो पाकिस्तानी किस तरह अपने दीन को बचाने की कोशिश करते हैं और एडम उनको हर एक पॉइंट पर रगड़ कर रख देता है। मैं गलत हुआ तो मुझे कहिएगा क्योंकि मुझे प्रॉपर नहीं याद। आपने उसमें कहा था कि हम जिस पे रहम करते हैं उसी को हिदायत देते हैं, यही आपने कहा था ना? शायद का ही कॉन्टेक्स्ट है ना? अल्लाह ने सामने लिखा हुआ, मैंने नहीं लिखा हुआ, आयत पढ़ लें। हाँ, बस उस आयत का ही कॉन्टेक्स्ट है ना, हम जिस पे रहम करते हैं उसी को हिदायत देते हैं। ठीक है सर, आप एक सेकंड प्लीज सर, हजरत इज्जत माफ, कुरान चैप्टर नंबर 11 की आयत नंबर 119 जरा अपने कुरान में अपने ट्रांसलेशन में पढ़ के दिखाएं मुझे। सर मेरे पास मोबाइल है, मैं कैसे खोलूं? सर आपके पास फिजिकल बुक नहीं है? फिर सर 5 मिनट मुझे दीजिए, मैं कुरान खोल के लाता हूँ अंदर से। ओके चले, मैं आपकी फायदा कर देता हूँ ताकि आपको मसला ना हो। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, डॉक्टर इसरार अहमद की ट्रांसलेशन है, जरा पढ़िए कि ट्रांसलेशन क्या कह रही है और फिर मुझे आप बताएं कि व्हाट डज दैट मीन्स। ये देखिए मैंने आपके सामने खोल दी है, मैंने पहले भी खोली हुई थी। आप सर पढ़ें और उसका मुझे मतलब समझाएं प्लीज। सवाए उसके कि जिस पर आपका रब रहम फरमा दे और इसीलिए उसने उन्हें पैदा किया, और आपके रब की ये बात पूरी होकर रहेगी कि जहन्नुम को जिन्नों और इंसानों से बांटेंगे। और दूसरी आयत में ये था कि हमने हिदायत के रास्ता। सर ये नहीं, अब ये स्टेटमेंट बताएं कि किसका रहम है, ये जो मैंने स्टेटमेंट बोली थी कि जिस पे अल्लाह रहम फरमा दे, क्या ये बात हो रही है कि नहीं हो रही? हाँ ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। अब आपने अपनी जगह ठीक बात लिंक की है। आपने कहा कि यहाँ अल्लाह ताला कह रहे रहम फरमा दे, फिर वहां हिदायत वाली बात। अब मैं इसको ऐसे भी नहीं कर सकता। मैंने ये नहीं कहा ना, मैंने ये नहीं कहा। हाँ, मैंने कहा है कि अल्लाह हिदायत उसको देता है जिस पे वो अपना रहम फरमा दे। ठीक है, मैं अब इसका आपको जवाब देता हूँ। मैं इसका आपको यूं जवाब दूंगा कि अल्लाह ताला जो बंदा उसकी तरफ हिदायत के रास्ते की तरफ जाता है, अल्लाह ताला उस पर रहम फरमाता है, फिर उसको ऑटोमेटिकली हिदायत मिलती है। सर दैट इज द प्रॉब्लम ना, यही तो मैंने बोला है। थैंक यू फॉर एग्रीइंग विद मी। आपने तो मेरी बात 100% एग्री कर दी। इसमें क्या आप मुझे कह रहे हैं कि अल्लाह जो है वो हिदायत उसको देता है जो हिदायत के रास्ते पे चल पड़ता है। एक इसकी मैं आपको लॉजिकल मिसाल देता हूँ, ठीक है? एक लॉजिकल मिसाल देता हूँ। मिसाल के तौर पे मैं झूठ बोलता हूँ, ठीक है? मैं रोज झूठ बोलता हूँ। आज से मैंने सोचा यार मैंने सच बोलना है। अब मैं उस राह में चल गया हूँ, अल्लाह मुझे रहम कर देगा, मुझको क्या कहता है हिदायत देना शुरू कर देगा और मैं सच की राह पे चल पड़ूंगा। अगर मैं बोलता ही झूठ हूं, एक सेकंड यही पर ये एग्जांपल जी, जब तक आप झूठ बोल रहे थे तब तक अल्लाह हिदायत नहीं दे रहा था बकौल आपके। जब आपने कह दिया कि आपने झूठ नहीं बोलना, आपने सच ही बोलना है, तो भाईजान ये तो आपने अपने साथ खुद ही प्रॉमिस कर लिया है। अब अल्लाह हिदायत दे या ना दे अब जरूरत नहीं है। हिदायत की जरूरत सर तब थी जब आप झूठ बोलते थे, उस वक्त नहीं है जिस वक्त आप सच बोलते हैं। उस वक्त तो आप ऑलरेडी सच बोल रहे हैं। एडम भाई एक मिनट भाई, आपसे अल्लाह टेस्ट ले रहा है। लॉजिकली बात हो रही है ना, मैं लॉजिकली आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आप एक एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हैं, अल्लाह आपसे टेस्ट ले रहा है। हमने ये बात की थी कि लॉजिक खत्म हो चुकी है, ये बात हो गई। मैं ये बात आपको बोलना चाह रहा हूँ इस्लामिक व्यू से। मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि अगर आप एक टेस्ट दे रहे हैं, अल्लाह तो आपका इम्तिहान ले रहा है ना, तो आपको वो तो खुद तो आंसर नहीं बताएगा ना। आप कोशिश करोगे, कुरान को पढ़ोगे, इसमें हिदायत है, अल्लाह ने आपको शऊर दिया है कि भाई इस सही को देखो और आप सही को फॉलो करो, ठीक है? ये तो नहीं कहा कि गलत को फॉलो करो, ठीक है? अल्लाह तो सर और जब आप पढ़ना शुरू करोगे तो अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा। अल्लाह कुरान में खुद कहता है मैं कुरान से ही लोगों को गुमराह करता हूँ। भूल गए यार, दिखाऊं आपको? अल्लाह कहता है यही कुरान बहुत सारे लोगों को गुमराह ही करता है। सर देखिए बात सुनिए, बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपने की है। अब लॉजिकली उस पॉइंट ऑफ व्यू पे है कि जब नेगेटिविटी लेता है, जब इंसान नेगेटिव वाइब को लेगा। अरे सर वही तो बताने लगा आपको, सुने जरा, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। आप जब टेस्ट देने जाते हैं, ठीक है, टेस्ट देने से पहले टीचर आपको पढ़ाता है ना? अब टीचर आपको टेस्ट देने से पहले अगर आपको गलत चीजें गाइड करेगा, यानी कि गुमराही की तरफ गाइड करेगा, वो आपको सवालों के जवाब गलत देगा, तो क्या आप टेस्ट में पास हो सकेंगे? मैं आपको इसका जवाब देता हूं। मैं आपको इसका नहीं हो सकेंगे। सर एक सेकंड जिस भाई नहीं सर, बेहतरीन, यही प्रॉब्लम है। जब अल्लाह कहता है
کہ میں نے ہدایت اس کو دینی ہے جو ہدایت کے رستے پر ہے. Now the problem is twofold. اللہ کو ہدایت دینی ہے سب کو یکساں. دیکھو مجھے قرآن میں ایک ایسی آیت دکھاؤ کہ میں سب کو یکساں ہدایت دیتا ہوں, ان میں سے کچھ لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں پھر بھی, اور پھر بھی کچھ لوگ ان میں سے ہدایت پا جاتے ہیں. ایسی بات اللہ نہیں لکھتا. اللہ لکھتا ہے سر میں جس کو چاہتا ہوں ہدایت دیتا ہوں, جس کو چاہتا ہوں گمراہی دیتا ہوں. Now this is a big problem. اللہ خود کیوں گمراہی دے رہے؟ تو شیطان کا کام ہے یار گمراہ کرنا. شیطان نے اللہ کے ساتھ جب وعدہ کیا تھا, جب اللہ نے اسے کہا تھا نکل جا یہاں سے, ڈسینڈ فرام دا ہیون, تو شیطان نے کیا وعدہ کیا تھا؟ شیطان نے اللہ کو کہا تھا اللہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے, اب میں تیری قوم کو گمراہ کروں گا. رائٹ, یہ شیطان کا وعدہ تھا. مجھے بتائیں اللہ شیطانی کام کاری کیوں رہا ہے؟ اللہ شیطانی کام نہیں کر رہا. کیا گمراہی شیطانی کام ہے؟ اللہ نے قرآن میں لکھا ہے کہ گمراہی شیطانی کام ہے. میں اس کا ایک منٹ آپ کو جواب دیتا ہوں, پھر مومنٹ ٹرپل ون ایڈ کر دیں گے, ٹھیک ہے؟ اب آپ ہمیں 1-2 منٹ دے, ہم بات کرتے ہیں. اچھا سر, آپ نے پیپر والی مثال کی, مثال کے طور پہ کل میرا انگلش کا پیپر ہے, ٹھیک ہے؟ ٹیچر نے مجھے بک دے دی ہے, ٹھیک ہے؟ میرے پاس بک میں سارا کنٹینٹ لکھا ہوا ہے, کیا ہے کیا نہیں ہے. اب کتاب میرے پاس گھر میں پڑی ہوئی ہے, میں کتاب کو ہاتھ ہی نہیں لگاتا, تو بھائی بتاؤ میں کیسے پاس ہوں گا؟ اگر میں کتاب کو ہاتھ لگاتا ہوں اور میں آہستہ آہستہ کتاب پڑھنا شروع کرتا ہوں, میں ٹیچر کے پاس جاتا ہوں, ٹیچر پھر مجھے آٹومیٹکلی مجھے گائڈ کرے گا, بیٹا دیکھو آپ نے یہ چیز آگے کرنی ہے, یہ چیز کرنی ہے, اور پھر آٹومیٹکلی مجھے کرے گا اور میں پاس ہو جاؤں گا. اگر میں کتاب کو پکڑتا ہی نہیں تو ٹیچر کیوں میرے پیچھے بھاگے گا؟ ٹیچر شروع میں مجھے کتاب لا کے دے دی ہے نا, ٹیچر یہ تو نہیں کہے گا بیٹا تو پڑھ. مومنٹ ٹرپل ون آپ اس میں ایڈ کر دیں. ان مومنوں کی باتوں سے صاف ظاہر ہوتا ہے جب یہ لوگ دوسرے دھرموں پر بات کرتے ہیں تب ان کا دماغ خوب چلتا ہے, ایک دم لاجیکل سوچنے لگتے ہیں, پر جیسے ہی ان کے دین پر بات آتی ہے ان کا دماغ کام کرنا بند کر دیتا ہے. پڑھ آپ نے لگتا ہے کبھی کلاس میں جا کے پڑھا نہیں ہے, یا آپ کا جو اسکول تھا وہ انتہائی اللہ کی طرح کا اسکول ہوگا. ٹیچر کلاس میں آپ کو کتاب پڑھاتا ہے, وہ خود پڑھتا ہے اور اس کی ایکسپلینیشن دیتا ہے. دیٹ از ایگزیکٹلی وٹ آئی واز سیئنگ. اگر ٹیچر آپ کو سوالوں کے غلط جواب دے گا اور آپ ٹیچر نوٹس پہ ہی چلتے ہیں تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے اگر اس نے آپ کو صحیح طریقے سے ہدایت دے دی ہے. Now once again there are two problems into this. آپ ایگزامپل کو اپنے مرضی کے مطابق مولڈ کر رہے ہیں, پڑھ. سر کون سے اسکول میں پڑھے ہیں آپ؟ بچوں کے ٹائم میں, بچپن کے ٹائم میں اگر کسی اچھے اسکول میں پڑھا ہوتا تو آپ کو پتا ہوتا ٹیچر ڈزنٹ سے کتاب پڑھ. ہی ایکسپلینز یو ایچ اینڈ ایوری تھنگ, ایچ اینڈ ایوری چیپٹر آف دیٹ بک. ناؤ پرابلم اللہ کے ساتھ ڈبل ہے. اللہ یہ بھی نہیں کر رہا, اللہ تو خود گمراہ کر رہا ہے. اس کی ایگزامپل ایک آسان ایگزامپل لیتا ہوں. آپ پاکستان میں رہتے ہیں, آپ سوچیں کہ آپ کہیں پہ سندھ بند میں رہتے ہیں, ٹھیک ہے؟ سندھ بند میں کہیں پہ رہتے ہیں, ازیوم کر لیں آپ نے اسلام آباد جانا ہے, ٹھیک ہے؟ اور میں آپ کو رستہ بتا دوں کرانچی کا, تو مجھے بتائیے آپ کبھی بھی اسلام آباد پہنچ سکیں گے اگر آپ کو پاکستان کے رستے نہیں آتے اور آپ پاکستان سے باہر سے کہیں سے آئے ہیں؟ نہیں پہنچ سکیں گے. تو آپ کراچی پہنچ جائیں گے. جب آپ پہنچیں گے کسی سے پوچھیں گے بھائی یہ کون سی سٹی ہے, پتہ لگے گا یہ تو کراچی ہے. گمراہی اسے کہتے ہیں کہ کسی کو اپوزٹ رستے میں لگا دینا. یدل, اللہ قرآن میں کہتا ہے یدل کرتا ہے, اغوی کرتا ہے, غیو کرتا ہے. سر اس لیے میں نے سب سے پہلے آپ کو سورہ احزاب کی آیت نمبر 72 دی. اللہ تعالیٰ نے تو دونوں راستے واقف کر دیے نا, آپ اس چیز کو سمجھو نا. ٹیچر کی آپ نے مثال دی ہے, ٹیچر پڑھا رہا ہے نا, اللہ تعالیٰ نے ہمیں فری ول دے دیا, ہمیں تو سب. اب میں آپ سے ایک بات کہتا ہوں, ایک بندہ جو جھوٹ بولتا ہے کیا اسے نہیں پتا کہ جھوٹ بولنا غلط ہے؟ ایک بندہ جو چوری کرتا ہے کیا اسے نہیں پتا چوری کرنا غلط ہے؟ کیا ایک بندہ جو زنا کرتا ہے کیا اسے نہیں پتا زنا کرنا غلط ہے؟ بندے کو پتا ہے. جب بندہ اس چیز کو ریئلائز کرے گا کہ یار یہ چیز غلط ہے, بندے کو پہلے سے پتا ہے, پر ریئلائز کرے گا کہ یار یہ چیز غلط ہے, مجھے امپروومنٹ کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ اس پہ رحم فرمائے گا, اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرے گا اور وہ آٹومیٹکلی اس چیز سے آگے نکلے گا اور پھر اللہ کر دے گا. اب ایک بندہ جس کو پتا ہے غلط بھی ہے صحیح ہے, اب وہ غلط ہی کہی جا رہا ہے, میں غلط ہے, حالانکہ اس کو پتا ہے کہ صحیح ہے, غلط ہے, میں نے نہیں ماننا کہ بھائی صحیح ہے, میں نے نہیں ماننا کہ صحیح ہے. تو مجھے بتاؤ پھر اللہ تعالیٰ سے کیا دے دے؟ اللہ تعالیٰ نے تو دنیا امتحان ہی رکھی ہے نا, پھر تو فرشتہ والی بات آئے گی اگر اللہ تعالیٰ ہر بندے کو. سر دیکھیں کتنی عجیب بات کر رہے ہیں آپ. دیکھیں جھوٹ بولنا اسلام میں حلال ہے, یہ تمام حدیثوں کے ذریعے بھی اور قرآن کی آیتوں کے ذریعے بھی. ایک سیکنڈ سر, ایک سیکنڈ. دیکھیں میں نے آپ کی غلط بات بھی سن لی, اسی وجہ سے کہ میں اینڈ میں جواب دے دوں گا. سر دیکھیں اسلام میں جھوٹ بولنا, ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں سر نہیں ایڈ کر سکتے, میری باری ہے, آپ ایڈ نہیں کر سکتے, اب میری باری ہے. اللہ قرآن میں بولتا ہے کہ آپ جھوٹ بول سکتے ہو, اس کو توریہ بھی کہتے ہیں. اللہ محمد حدیث میں اس کی ایکسپلینیشن بھی دیتا ہے. محمد کہتا ہے 3 جگہوں پہ جھوٹ بولنا جھوٹ نہیں ہے, 2 دوستوں کے درمیان, دشمن کے درمیان, اور ایک بیوی کا اس کے خاوند کا جھوٹ بولنا. بھائی اگر آپ دوستوں میں بھی جھوٹ بول سکتے ہو, دشمن میں بھی جھوٹ بول سکتے ہو, میاں بیوی میں بھی جھوٹ بول سکتے ہو, تو پیچھے بابا جی کون رہ گیا جس کے جھوٹ نہیں بولنا؟ ہیلو او بابا جی, حضرت
PFUMCUH, भाई कौन रह गया पीछे? दोस्त, दुश्मन, बीवी, स्पाउस, पीछे कौन रह गया जिसे झूठ नहीं बोलना? सो झूठ बोलना इस्लाम में हलाल है. दिस इज हाउ इट इज डिस्क्राइब्ड इन द सही हदीसेस, मुस्लिम की भी और कुरान की भी. नाउ पॉइंट नंबर 2, आपने कहा कि जी आप जानते हो कि ये गलत है. मुझे बताएं, फिरौन के जमाने में चलते हैं, और मूसा और फिरौन आपने कहानियां पढ़ी हैं कुरान के अंदर. फिरौन ने जब मूसा की कौम को अपना गुलाम बना के रखा हुआ था, स्लेव बना के रखा हुआ था, मुझे ये समझाइए कि अगर वो इसको गलत समझते, मॉरली रॉन्ग समझते, तो क्या आपका ख्याल है कि वो स्लेवरी रखते? पूरी की पूरी एक कौम स्लेवरी को जस्टिफाई करके उनको स्लेव रखे हुए थी. हाउ कैन यू से कि वो जानते हैं कि ये गलत है? मूसा और फिरौन के जमाने में मुझे बताइए, जो आपका फिरौन जब काम कर रहा था, वॉज ही सही या गलत? प्लीज बताइए. अच्छा सर, सबसे पहली बात जो सी झूठ वाली बात है ना, वो मैं इस टॉपिक में नहीं लाना चाहूंगा, क्योंकि वो फिर हमारा टॉपिक फिर जाएगा. ठीक है, आप आपने समझ रहे हैं ऐड मेरी क्यों बात किया था को? फिर? ऐड क्यों किया था फिर? वो ऐड क्यों किया एक था? एग्जांपल में ऐड दिया था, करेंगे तो मैं जवाब दूंगा. एग्जांपल में. आप छोड़ दें, अब उसको इग्नोर करते हैं और आगे चलें. ये लोग चाहे जितना इधर उधर भागें, टॉपिक को डाइवर्ट करने की कोशिश करें, पर एडम इन लोगों को हर एक पॉइंट पर रगड़ कर रख देगा. अच्छा, हजरत मूसा वाले आपने क्या एग्जांपल दी थी? मैंने सर प्रॉपर्ली मैं सुनी एग्जांपल्स थी. बार बार नहीं रिपीट करता. सर यू हैव टू लिसन टू मी व्हेन आई एम स्पीकिंग. दैट्स द पॉइंट. द सर डिबेट पॉइंट ये होता है कि आपने, सर थैंक यू सर, आगे सर अगर आपको बात खत्म हो गई है तो फिर खत्म करते हैं, क्योंकि दिस इज हाउ इट इज. बाय द वे, इतना तो हमने साबित किया. अच्छा बाय द वे, एक और बात बताएं मुझे, मैं आज का जो टॉपिक है उस पर चलते हैं. इसका मतलब आपने सुनना छोड़ दिया, मुद्दा आपके पास रहा नहीं गया. सर नहीं, मुझे सर, बताइए, सर मैं इसका आपको जवाब अल्लाह जो देता है, हूं, मूसा फरमान वाले सर का खत्म, देता हूं. वो छोड़े सर, छोड़े, खत्म हो गई बात. मुझे बताइए, अल्लाह जो है जब दुनिया को खत्म कर देगा, जो मेरा आज का टॉपिक था, जब दुनिया को खत्म कर देगा, फना कर देगा, उसको 100% खत्म कर देगा, ठीक है, कोई बंदा नहीं रहेगा, कोई फरिश्ता नहीं रहेगा, सबको मार देगा अल्लाह, सब मर गए. उसके बाद अल्लाह चीखे मारेगा. पता है क्या चीखे मारेगा? आपने पढ़ी है ये हदीस है? फिर उसके बाद अल्लाह चीखे मारेगा, मैं हूं बादशाह, मैं हूं बादशाह, है कोई और बादशाह? वही है जो मुझे कहे कि मैं बादशाह हूं, मैं हूं बादशाह. सर इसको मैं अपंगता, बेवकूफी, जाहिलानापन क्या कहूं इस चीज को? प्लीज माइक इज योर्स. मोमिन 111, आप लोग मैं बात करूं? आप करो. आप सोचते हैं, टाइम लें आप. अच्छा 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 सर, अच्छा अच्छा सर, म्यूट अच्छा करके सर, मैं दोनों ने आपको आपस में बताता बात करी तो कर लें, उसके बाद बता दीजिएगा, कोई मसला नहीं नहीं, मैं आपको जवाब देता हूँ. सर, एक छोटा सा हम दोनों का एक मसला है, वो ये है कि हम सिर्फ उन हदीसों को मानते हैं जो कुरान के कॉन्टेक्स्ट में हो. आप इस बात को कुरान के कॉन्टेक्स्ट में कर जी दें सर, मैं सर, हम कुरान आपको के इसका जवाब. कॉन्टेक्स्ट में बता रहा हूँ. चैप्टर नंबर 39 की आयत नंबर 68 और चैप्टर नंबर 40 की आयत नंबर 13 उसके कॉन्टेक्स्ट में है. मैं कुरान के कॉन्टेक्स्ट में बता रहा हूँ, आप टेंशन ही ना लें इस बात की. सर मैं जानता हूँ आप लोगों की दो आप नंबरियां, आयत और खोलें. ये, हाँ ये बात हुई ना मेरे भाई की. सर लिटरली हम आपके साथ हम सही को सही मानेंगे, गलत को गलत मानेंगे. हम आपके साथ कुछ लड़ने नहीं आए, ठीक है? सर कोई बात नहीं, आपने लॉजिकली तो अपने अल्लाह को मान लिया है कि वो गलत है. ये सर आप पहले आयत पढ़ लें, फिर आगे चलेंगे. जी सर. और फूंक मारी जाएगी सूर में. यार वो तो वन बाय वन है, यहाँ से पढ़े ना, जो उसको उसने स्टेटमेंट में बना के लिखा हुआ है, वो वहां से वर्ड बाय वर्ड क्या समझ लगनी है आपको. और सूर में फूंका जाएगा, जो भी आसमानों में और जमीन में होंगे सब बेकार हो जाएंगे, मगर जिन्हें अल्लाह चाहे. फिर उसमें दोबारा फूंका जानेगा, तो वो अचानक सब खड़े हो जाएंगे, खड़े हुए देखते होंगे. सर इसको इंग्लिश में कर देंगे तो ज्यादा बेहतर हो जाएगा, मुझे जरा उर्दू में प्रॉपर्ली सही तरह समझ. सर अब उर्दू खत्म हो गई इतनी जल्दी, पाकिस्तान में रहने वाले की उर्दू खत्म होगी. एनीहाउ छोड़े, हम पढ़ते हैं. इसकी तफसीर मुख्तलिफ किस्म की है. चलें. आपके जो सबसे अर्ली स्कॉलर हुए हैं, जिन्होंने हदीसें वगैरह लिखी और सारा कुछ उन्होंने किताब लिखी है, वो अल बहकी हैं, जैसा कि आपको पता होना चाहिए. आपके इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा भी बहकी की बहुत रवायात साबित करते हैं. इब्ने मुदियावा बहकी ने लिखा है, अनस से मरफू हदीस में रवायत आया है, ठीक है, कि इस आयत की शान से मुराद ये है कि मखलूक में से अल्लाह ताला ने मुस्तशना करार दे दिया है जिब्राइल को, मीकाइल को और मलकुल मौत को. ठीक है, अल्लाह ताला फरमाएंगे, और वो खूब जानते हैं कि ए मलकुल मौत कौन बाकी है. जब मलकुल मौत ने सारी दुनिया को मार दिया है, तो उस वक्त ये तीन फरिश्ते रह गए हैं, जिब्राइल, मीकाइल और मलकुल मौत. तो वो अर्ज करेगा, आप करीम की जात बाकी है, आपके बंदे जिब्राइल बाकी हैं और मीकाइल बाकी हैं और मलकुल मौत बाकी हैं. अल्लाह ताला फरमाएंगे, मीकाइल मर जा. फिर अल्लाह पूछेंगे, हालांकि वो जानते हैं कि मलकुल मौत कौन बाकी है, वो कहेगा आपकी जात करीम बाकी है, आपके बंदे जिब्राइल और मलकुल मौत बाकी है. वो कहेंगे आपकी जात करीम, आपका बंदा मलकुल मौत बाकी है, वो मरने वाला है. अल्लाह ताला फरमाएंगे तू भी मर जा. फिर अल्लाह आवाज देंगे, मैंने मखलूक को पैदा किया,
سب کو مار دیا, everyone is dead. میں نے مخلوق کو پیدا کیا ہے, میں ہی سے دوبارہ لوٹاؤں گا, میں جبار اور متکبر, کوئی جواب نہیں دے گا. پھر آواز دیں گے اللہ, آج کسی کے لیے بادشاہی ہے, کوئی جواب نہیں دے گا. پھر خود ہی اللہ فرمائیں گے آج اس اللہ کی بادشاہی ہے جو اکیلا اور بڑی قوت والا ہے. اللہ سیلف پریزنگ, متکبر لکھا ہوا یہاں پہ, جبار, اکیلا, ایروگنٹ, کلہ کھڑا ہو گیا ہے, سب کو مار کے پوچھ رہا ہے بے وقوفوں کی طرح, سب کو مار دیا ہے. اللہ کو پتا ہونا چاہیے میں نے سب کو مار دیا ہے. اللہ سب کو مارنے کے بعد پھر پوچھ رہا ہے کوئی جواب نہیں دے گا. پھر اللہ کہے گا دیکھا میں بادشاہ. اللہ از دا کنگ آف دا ڈیڈ, اللہ مردوں کا بادشاہ ہے بھائی. یہ کیسی اپنگتا ہے بھائی, اللہ مردوں کا بادشاہ. جی حضرت پلیز کین آئی اسپیک نو, ایک منٹ سبحان, ایک منٹ سر پلیز دونوں سپیک کریں سر, دونوں ان لوگوں کو بتایا گیا ہے کہ جو دنیا میں اللہ کے علاوہ اور گوڈ تسلیم کر چکے ہیں, جو دنیا میں بتوں کی پوجا کر رہے ہیں, جو دنیا میں اللہ کے علاوہ کسی کو بھی گوڈ بنا لے گئے, اور اللہ نے ان کو یہ جواب دیا ہے کہ جب تم لوگوں کو ساروں کو ختم کر دیا جائے گا, تم لوگ مارے جاؤ گے, مر جاؤ گے, اس کے بعد ہر کوئی بھی نہیں بچے گا. تب میں پوچھوں گا کون ہے, اب کون ہے گوڈ, کدھر گیا, تب تم لوگ جواب نہیں دے پاؤ گے. ٹھیک ہے, کوئی بھی نہیں. ٹھیک ہے, گوڈ تو وہ ہے نا کہ جو زندہ رہے. ٹھیک ہے, گوڈ زندہ ہے. ٹھیک ہے, میں ہوں بادشاہ, اللہ کہہ رہا ہے میں ہوں بادشاہ, ابھی زندہ ہوں. ٹھیک ہے, تم سارے مر گئے, اب بولو, بولتے کیوں نہیں؟ ٹھیک ہے, آپ کو دیا جواب, بولیں. اچھا سر, اس چیز کو سمجھنے سے پہلے ایک بیسک پرنسپل سمجھنا پڑے گا. آپ سب سے پہلے اگر گوڈ کو مانتے ہو نا, تو آپ کو یہ بھی ماننا پڑے گا کہ گوڈ چاہے تو یہ کہہ سکتا ہے, کیونکہ یار گوڈ نے اپنا ایک اسپیکٹ بھی تو ظاہر کرنا ہے نا کہ وہ زندہ رہنے والا ہے ہمیشہ سے. اس نے سب کو بتانا ہے دیکھو سارے مرے پڑے, میں زندہ ہوں. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ زندہ ہے, یہی تو اس کی سب سے بڑی خوبی ہے. آپ اپنا جواب دیجیے. اتنی دیر سے ایڈم یہی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ جب کوئی سننے والا ہی نہیں ہے تو اللہ کو اکیلے چلانے سے کیا فائدہ, پر ان لوگوں کو یہ بات سمجھ میں ہی نہیں آنے والی ہے. دوستوں, آپ سب ویڈیو کا آدھے سے زیادہ پارٹ دیکھ چکے ہیں, اس کا مطلب ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آ رہی ہے. سو پلیز ویڈیو کو لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا. یہ چینل کسی سے بھی فائنینشیل سپورٹ کی ڈیمانڈ نہیں کرتا ہے. آپ کا لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا ہی ہمارے لیے بہت بڑا سپورٹ ہے. یار دیکھو سب سے بڑی پرابلم یہی ہے, دیکھیں جس وقت اللہ اپنے آپ کو ثابت کر رہا ہے نا کہ وہ بادشاہ ہے, اس وقت سب مرے پڑے. ناؤ تھنک اباؤٹ اٹ. پہلے بھائی نے کہا کہ جی جو بت پرست لوگ ہیں اللہ ان کو یہ جواب دے رہا ہے, ان کو یہ کہہ رہا ہے. پرابلم اس میں سب سے بڑی یہی آتی ہے, بت پرست کیا اس وقت زندہ ہیں جو دیکھ سکیں کہ اللہ ہی بادشاہ؟ نہیں. ابھی آپ نے کہا وہ سارے مر چکے ہیں, تو اس ٹائم پہ جس ٹائم پہ بت پرست لوگ بت پرستی کر رہے ہیں وہ اللہ کو اللہ نہیں مان رہے. ٹھیک ہے, وہ اللہ کو خدا نہیں مان رہے. یہاں پہ بت پرست جب اللہ کو خدا نہیں مان رہے, اس وقت بھی انہیں اللہ نظر نہیں آ رہا کہ اللہ بادشاہ ہے. اگر انہیں نظر آ جائے کہ اللہ بادشاہ ہے, اللہ ہی مالک ہے, اللہ ہی خالق ہے, اگر انہیں نظر آ جائے یہاں پہ تو وہ اللہ کو مان لیں گے. پرابلم ہے کہ آخرت میں بھی اللہ اپنے آپ کو دکھائے گا نہیں. جب وہ کہے گا میں بادشاہ ہوں, اس وقت تو سب مر چکے ہوئے ہیں. سو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اس وقت بھی سب نہیں دیکھ سکتے کہ کیا اللہ کے علاوہ بھی کوئی اور خدا ہے کہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے ہو, وہ سارے تو مر آ چکے ہوئے ہیں. سو نو میٹر ہاؤ یو لک ایٹ اٹ, دیر از اے بگ پرابلم. تیسری پرابلم اپنگتا کی آتی ہے جو میں بتا چکا ہوں کہ بھائی جان جب سب مر چکے ہیں اس وقت اس قسم کا کلیم کرنا ایک بے وقوفانہ بات ہے, ایک جاہلانہ بات ہے. شاید آپ نے آگے نہیں سنا. شاید آپ نے ایک منٹ کیوں ہوا. پہلے ایک بھائی بولا میں چپ, میں جواب دینے لگا, پھر دوسرا بھائی بولا میں پھر چپ. جب میں بولا تو آپ دونوں پہ ایک منٹ ہو گیا. ہمارا ٹائم لے لیں, ہمارا ٹائم لے لیں. سر 2 منٹ بولیں, آپ 2 منٹ بولیں. چلیں جی بولیں آپ دونوں, کوئی بات نہیں. میرا چین آف تھاٹ ٹوٹ گیا, نیکسٹ ٹائم مت توڑیے گا چین آف تھاٹ پلیز. آئی ایم ریئلی سوری سر اس بات پہ. لیکن اگر آپ نے آگے اس آیت کو پڑھا ہوتا, اگر آپ نے تھوڑا سا دماغ ہے تو آپ آگے بھی آیت کو پڑھیں کہ اللہ دوبارہ زندہ کرے گا ان سب کو. ٹھیک ہے, ان سب کو دوبارہ زندہ کرے گا, پھر تجھے بھی پتا چل جائے گا کون گوڈ تھا اور باقیوں کو بھی پتا چل جائے گا کون گوڈ تھا. ٹھیک ہے, اللہ پھر سب کو زندہ کرے گا کہ بھئی دیکھو میں ہی گوڈ تھا. ٹھیک ہے, میں نے تم لوگوں کو ہدایت بھی دی, میں نے تم لوگوں کو سارا کچھ واضح کھول کے بیان کیا. اللہ پاک لکھتے ہیں, ٹھیک ہے, قرآن میں لکھا ہے. ٹھیک ہے, کھول کے بیان کیا. ٹھیک ہے, ہر چیز. ٹھیک ہے, اور لیکن تم لوگ گمراہی کی طرف جاتے رہے. تم لوگ صرف یہی کہتے رہے کہ اگر اللہ ہے تو وہ دکھائے کہ میں ہوں اسی وقت اب. لیکن یہ تو ابھی تو ایگزام ہے,
एग्जाम में तो कोई चीटिंग नहीं है भाई, अभी तो सीधी और साफ बात है, अभी अल्लाह नहीं बताएगा आपको कि मैं हूँ, ठीक है। अल्लाह ने कुरान दिया है, इसको पढ़ो, इसको समझो, इसको आप पॉजिटिवली लेके चलोगे, ये पॉजिटिव देगा। अगर आप इसको नेगेटिव इसमें से नुक्से निकालने की कोशिश करोगे, ये आपको नेगेटिविटी गुमराह करेगा ये फिर, ठीक है। थैंक यू ऑसम। ये गुमराह करेगा, पॉजिटिविटी लेना शुरू करोगे। पॉजिटिविटी लेना हमने अभी साबित किया कि अगर मैं लॉजिक को साइड पे रख के पढ़ूं तो पॉजिटिविटी है, लॉजिक को लेके पढ़ूं तो आप दोनों ने भी प्रूव किया था कि हाँ लॉजिकली कुरान की ये स्टेटमेंट्स गलत है। सो कुरान में को पढ़ो लॉजिक को साइड पे रख के, समझते हुए कि जी मैंने तो मानना ही मानना है, जहां पे लॉजिक के खिलाफ बात जाएगी वहां पे मैं चुप करके एक्सेप्ट कर लूंगा तो हदायत मिलेगी। मींस अल्लाह गुमराह करता है लेकिन हमने हदायत लेनी है लॉजिक को साइड पे रख के, लिहाजा अब मैं इस्लाम में रह सकता हूं। लॉजिक पे गए तो अल्लाह गुमराह करेगा। थैंक यू। दूसरी पहली वाली बात जो आपने की थी उसका भी जवाब लेते चले। अल्लाह खुद जब सबको मार के बोल रहा है कि मैं ही अल्लाह हूं, उसके बाद जब सारे खड़े होंगे, किसी को क्या पता कि अल्लाह भी मर गया हो थोड़ी देर के लिए। उसके बाद जब मर गया अल्लाह कल्ला पूछ रहा है मैं ही अल्लाह हूं, मैं ही हूं बादशाह, कोई और बादशाह। दीज आर स्टूपिड स्टेटमेंट्स ऑफ अल्लाह, लॉजिक के खिलाफ जाती हैं। भाईजान पागल हो जाता है, उस बंदे को पागल कहा जाता है जो अपने आप से बातें करता है। जो अपने आप से बातें करने वाला बंदा होता है उसको हम पागल खाने जमा कराते हैं। पाकिस्तान में भी पागल खाने में जमा करा दिया जाता है ऐसे बंदे को जो अपने आप से बातें कर रहा होता है। तो भाईजान अल्लाह पागल है, यही तो टाइटल है मेरी वीडियो का, अपंग बादशाह। अल्लाह अपंग बादशाह है, फूल बादशाह है, पागल बादशाह है। वो कल्ला बातें करता है जब सबको मर गए में। अल्हम्दुलिल्लाह सर, थैंक यू। माइक आपका। मैं सर अब आपको बताता हूँ, आपने 1.5 मिनट लिया, मेरी बात सुने। आपने जहाँ पहली बात की ना लॉजिक की, सर हम इलॉजिकल, आप मुझे बताओ, सबसे पहली बात है कि मेरे दिमाग में की जाएगी यार दुनिया को किसी ने किसी बनाया, मैं गॉड के तारुफ तक पहुंचू, मैंने सारे एस्पेक्ट्स को देखा, मुझे कुरान समझ आया। एक ऐसी बुक जो शुरू इस तरह से होती है, वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं और ये हिदायत है पेशगारों के लिए, इतना कॉन्फिडेंस है। उसके बाद इसी बुक में आता है कि इसमें क्या कहते हैं, ये अनचेंज है। इसके बाद इसी बुक के अंदर सारी साइंटिफिक आयात भी है। मैंने अभी आपको मना किया था कुछ अर्सा पहले मैंने एम्ब्रियोलॉजी की आयत पढ़ी थी। मैं आपको बैकस्टेज कर दूंगा और टॉपिक बंद कर दूंगा यहाँ पे। क्यों? ये बात मैंने अभी हुई थी कि बुक अनचेंज नहीं है, आप लोगों के पास का नॉलेज नहीं है। जब नॉलेज ले आएंगे तो मेरे साथ आके कहना कि एडम अनचेंज और चेंज्ड कुरान के ऊपर डिस्कशन करनी है। उस टाइम पे हम कोई डिस्कशन और नहीं करेंगे। ये अनचेंज वाले को साइड पे कर दें, नहीं तो सर ये टॉपिक यहाँ पे खत्म है। ये दूसरी दफा आपने बोला है, ये वाली बात ना करें, मैंने इसका जवाब मुकम्मल दे दिया हुआ है। मैं दूसरी दफा अपनी बात को रिपीट करना नहीं चाहता हूं। अगर ये वाली डिबेट खत्म करके चेंज और अनचेंज पे जाना है, मैं वहां पे चला जाऊंगा, फिर ये टॉपिक साइड पे हट जाएगा। आर यू रेडी टू हैव अ डिबेट विद मी कि कुरान चेंज हो चुका है कि नहीं हो चुका? आर यू रेडी सर? सर उसमें सर अभी हमारी रिसर्च नहीं है, ठीक है? ओके, देन डू नॉट से दैट इन योर स्टेटमेंट। ये अपने दावा स्टेटमेंट के बीच में ये स्टेटमेंट दोबारा मत लाइएगा सर, बराए मेहरबानी। ओके सर मैं लॉजिक में आ रहा हूँ, मैं लॉजिक में इसलिए आ रहा हूँ, मैंने गौर को इसलिए पहचाना है। देखो मैंने सारे रिलीजन्स को काउंटर स्टडी किया यार, ये एक वाइट किताब ऐसी है जिसमें मुझे साइंस नजर आई, मुझे ओवरऑल नजर आया कि यार ये साइंटिफिकली ठीक है। उसके बाद मुझे नजर आया यार एक इस पे भी बात करते हैं, साइंस पे। क्या आपने मेरे साथ साइंस एंड कुरान के ऊपर डिस्कशन करनी है, डिबेट करनी है? तो देखा दोस्तों, यही है असली इस्लाम। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लें, साथ में बेल बटन भी दबा दें जिससे हमारी आने वाली वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहे। हम आगे भी इसी तरह इस्लाम को एक्सपोज करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। इस्लामिक कल्ट से बचें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।